الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. देखिए, तमारीना एक्सरसाइजेस बोला इकरा वक्तुब, आप पढ़िए और आप लिखिए, रीड एंड राइट मा ضبط विद एक्यूरेसी. ضبط बोलते किसको? असली बोलते ضبط कोई चीज़ बंद करने को. ضبط हुआ कोई चीज़ बंद करना या एक्यूरेसी के साथ कोई चीज़ करना. मा ضبط अवाखिर कलिमात, ضبط के साथ कलिमात मतलब हो गया वर्ड्स. और अवाखिर क्या हो गया? ये आखिर का जमा है. आखिर का जमा क्या था? अवाखिर. यानी कि आप कलिमात के, आप वर्ड्स के एंड जो है वो आप पढ़िए एक्यूरेसी के साथ. आप जो एंडिंग्स है वर्ड्स की वो आप पढ़िए विद एक्यूरेसी, मअज़्ज़ब्त आप पढ़िए वो. यानी कि हम जानते हैं अगर इसम नकरा होगा, अगर कॉमन नाउन होगा जहाँ पे स्टार्टिंग में अलिफ लाम नहीं आ जाता है बल्कि एंड पे क्या आती है? तनवीन. इस नकरा में एंड पे क्या आती है? तनवीन. और इसम मारिफा अगर होगा, अगर स्टार्टिंग में अलिफ लाम हो रहा है तो एंड पे क्या आती है? तनवीन नहीं आती है एंड पे. तब खाली एक ही पेश डालना है एंड पे. यहाँ डालने दो पेश. देखिए मिसाल क्या है इसकी. मुझे बोला है मस्जिद, हम क्या बोलेंगे? मस्जिदुन पढ़ेंगे ना. एंडिंग पढ़नी है सही. इसको बोलते हैं नहवा. इसको बोलते हैं नहव का इल्म, सिंटैक्स जिसे हम बोलते हैं. मस्जिदुन क्या हो गया? अ मॉस्क, कोई आम सी मस्जिद. अल मस्जिदु हो गया द मॉस्क, कोई ख़ास सी मस्जिद, द मॉस्क. अल माउ हो गया द वाटर, कोई ख़ास पानी. और मा उन क्या हो गया? पानी, कोई सा भी आम पानी. मुझे पानी से पानी याद आ गया. अल बैतु हो गया द हाउस, क्या हो गया? द हाउस. ऐसे ही बाबुन क्या हो गया? दरवाज़ा, बाबुन पढ़ेंगे. अलबैतु नहीं, अलबैतु पढ़ेंगे, बाबुन पढ़ेंगे. फिर ऐसे ही कलमुन पढ़ेंगे. कलमुन. कलम. कलमुन क्यों पढ़ेंगे? क्योंकि ये नकरा है. यहाँ पे स्टार्टिंग अलिफ लाम नहीं आ रहा है तो कलमुन. अल कलमु हो गया द पेन. अल कल्बु द डॉग. कल्बुन हो गया कुत्ता. कमीसुन हो गया अ शर्ट. अ शर्ट. अल कमीसु द शर्ट. वलदुन अ बॉय. अल हजरु द स्टोन. अल वलदु द बॉय. हिमारुन द डंकी. अल हिमारु, सॉरी हिमारुन अ डंकी, एक गधा. अल हिमारु कोई खास गधा, द डंकी. अल हिसानु द हॉर्स. हिसानुन हॉर्स, अ हॉर्स. तो ये था ऐसे. अब इकरा वक्तुब, रीड एंड राइट, हम पढ़ेंगे. अल मकतबु मकसूरुन, द टेबल इज ब्रोकन. द टेबल इज ब्रोकन. अल मकतबु मकसूरुन, मुबतदा और खबर. ये क्या है? मुबतदा. ये क्या है? सब्जेक्ट. मुबतदा मतलब हो गया जिससे होती है इब्तिदा जुमला इस्मिया की. जिस इसम से इब्तिदा हो जाती है, जिस नाउन से स्टार्टिंग हो जाती है, जिस नाउन से बिगिन करता है नॉमिनल सेंटेंस, या जिस इसम से स्टार्ट होता है जुमला इस्मिया. या जुमला इस्मिया स्टार्ट होता है कैसे? विद मुब्तदा. इन शॉर्ट पता ही ना, मुब्तदा सब्जेक्ट अबाउट विच आई वांट टू से समथिंग. और खबर. ये क्या है? खबर. खबर क्या आती है? नकरा. ओके। खबर क्या आती है? नकरा. और जो मुब्तदा है वो क्या आता है? मारिफा. अब रखिए याद, मीम और मीम, मुब्तदा मारिफा. यानी कि वहां पे क्या था स्टार्टिंग में? अलिफ लाम. देखिए, अल मकतबु, अल मुदर्रिस, अल लबनु, अल कमीसु, अल मस्जिदु, अल हजरु, अल इमामु, अल लबनु, अल कमरु, अल मिंदीरु. लेकिन जब खबर हम बोल रहे हैं, अब देखिए, जदीदुन, वसिखुन, बारिदुन, मफ्तूहुन, कबीरुन, बारिदुन, हारुन, जालिसुन, मुदर्रिसुन, सॉरी वाकिफुन, नजीफुन, बाईदुन. खबर जो आती है ना वो क्या आती है? नकिरा. उस पे एंड पे कितने पेश आते हैं? दो पेश. देखिए, अल मकतबु मकसूरुन, द टेबल इज ब्रोकन. लेकिन आना मरफू, ये भी आ गया मरफू, ये भी आ गया मरफू. एंडिंग विद पेश, एंडिंग विद पेश. लेकिन ये क्या आ गया? मारिफा, स्टार्टिंग विद अलिफ लाम. ये क्या आ गया? नकरा, नॉट स्टार्टिंग विद अलिफ लाम, एंडिंग विद तनवीन. अब मैं वैसे नहीं बोलूंगा, ये चीज़ आपको याद रहा होगा अभी. अल मुदर्रिसु जदीदुन, जो उस्ताद है वो नया है, टीचर जो है वो न्यू है, नया है वो. अल कमीसु वसिखुन, जो कमीस है वो मैली है, वो डर्टी है. अल लबनु बारिदुन, जो दूध है वो ठंडा है. अल मस्जिद मफ्तूहुन, जो मस्जिद है वो खुली हुई है. अल हजरु कबीरुन, जो पत्थर है वो बड़ा है. अल हजरु फ़कीर, अल हजरु कबीरुन, जो पत्थर है वो बड़ा है. उसके बाद
اللبن باردن، جو دودھ ہے وہ ٹھنڈا ہے، اللبن باردن. حلیب کیا ہوتا ہے حلیب؟ شاید زام دودھ ہے نا، زام دودھ. اور لبن کیا ہو گیا؟ ملک، اوم دودھ. لیکن لاتے ہیں نا وہ حلیب کا پیکٹ، اس میں لکھا ہوتا ہے حلیب، مطلب اوم دودھ. پتہ نہیں، مجھے پتہ نہیں ہے حلیب کیا ہو گیا. شاید یہی ہوتا ہے، لبن ہو گیا ملک، ان شارٹ ملک. حلیب بھی ہوگا یہی زام دودھ شاید. اللبن باردن، جو دودھ ہے وہ ٹھنڈا ہے. والماء حار، اور جو پانی ہے وہ گرم ہے. حار اس کو بولتے ہیں گرمی کو. کیسے؟ گرم. ہم بولتے ہیں نا درجہ حرارت. درجہ حرارت کیا ہو گیا؟ ٹیمپریچر. درجہ حرارت، حرارت بن گیا ہر سے ہی نا، اسی ہار سے ہی حرارہ. مطلب کتنا حرارت ہے، کتنا ٹیمپریچر ہے، کتنا گرمی ہے، درجہ حرارت، درجہ کتنا ہے اس کا. تو والماء حار، اور جو پانی ہے وہ گرم ہے. میں ریکارڈ کیا کہ نہیں یہاں؟ منٹ، ہاں میں ریکارڈ کیا. الامام جی جالس، جی جو جی جو امام ہے وہ بیٹھا ہوا ہے. امام کس کو بولتے ہیں؟ امام بولتے ہیں لیڈر کو، یا بولتے ہیں امام صاحب کو ہی. الامام جالس، امام بیٹھا ہوا ہے. والمدرس واقف، اور جو ٹیچر ہے وہ کھڑا ہے، یا اس نے وہ پوز دیا ہوا ہے، رکا ہوا ہے. بولتے ہیں نا اسٹینڈ اینڈ اسٹل، اسٹینڈ اینڈ اسٹل. یس سر. جیسے کوئی انسان اگر ہوگا نا، وہ اگر دوڑے گا، پورا کھڑا لگتا ہی نہیں، تھوڑا وہ بینڈ لگتا ہے. جب وہ رکتا ہے وہ کیا لگتا ہے؟ اسٹینڈ اینڈ اسٹل. ویسے سمجھنا یہ چیز اس معنی میں. حلیب مینس ملک. ہاں ملک تو ہے، لیکن کون سا ملک؟ زام دودھ یا اوم دودھ؟ کرڈ. اچھا کرڈ کیا ہو گیا پھر؟ دیکھیں گے ایک منٹ. کرڈ کیا سر بولتے ہیں؟ کرد ہوا سر بہت اچھے وران کڑی. نہیں میں بول رہا ہوں، یس سر. میں بول رہا ہوں کرڈ کیا بولتے ہیں. ہاں اچھا ٹھیک. اس کو بولتے ہیں کرد. تخثر. تخثر ہاں؟ یا خسارة اللبن. خسارة اللبن یا زام دودھ. خسارة سر یہ بھی اللبن. دودھ ہی ہاں دودھ ہی ہوتا ہے بالکل. لیکن کچھ معنی ہوتا میں نے، تو کھچڑی اور پلاؤ میں انتر کیا ہے؟ ہاں کیا کیا ہے؟ اچھا کھچڑی اور پلاؤ میں ڈفرینس کیا ہے پوچھ رہے سر انہوں. ڈفرینس کیا ہے؟ لبن بھی ہو گیا دودھ، ملک، اور حلیب بھی ہو گیا ملک. لیکن خسارت اللبن ہو گیا اوم دودھ زامت دودھ. زام دودھ. میں سمجھ کے زام دودھ اچھا تو ہاں مطلب کرڈ کرڈ ہوتا ہے وہ. کرڈ. کرد انگلش سمجھ آئے. اس کے بعد القمر بعید، جو چاند ہے وہ دور ہے. القمر بعید، چاند دور ہے. المندیر جی کو نظیف. یہاں پر کیا کام ہے اس وقت؟ المندیر جی اور نظیف. پڑھاؤ کیا کرنا ہے؟ ہمیں کھانا ہے، ہمیں سبق پڑھنا ہے، سننا ہے، فضول کلام کرنا. آپ ارے کتنی؟ فضول میں نہیں بولا، آئی واز دیر اینڈ غلطی سے اسپیکر آن ہو گیا تھا، اس کے لیے اتنا آفینڈ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا المندیر نظیف، جو ہینڈ کرچیف ہے وہ صاف ہے. المندیل نظیف، جو ہینڈ کرچیف ہے وہ صاف ہے. اس کے بعد دیکھیے املا الفراغ، پھر اتنا بلینک سر آپ. فراغ بولتے ہیں کس کو؟ خالی جگہ کو. تو املا الفراغ آپ کریے فل ان دا بلینکس فيما يلي جو فالوئنگ. بوضع الكلمة by putting the word المناسبة by putting the appropriate word. اب اٹھائیے یہاں سے کیا appropriate word جو ہوگا، اب اٹھائیے وہ من الكلمات التالية from the following words. وہ لگائیے آپ سر کہاں پہ؟ وہ ایک بار اور بولیے سر. ہاں املا الفراغ آپ کریے fill in the blanks فيما يلي following. بوضع الكلمة by putting the word المناسبة appropriate word. اٹھائیے آپ ان words میں سے من الکلمات التالیہ فرام دا فالوئنگ ورڈس. ان شارٹ اب اٹھائیے یہ والے ورڈس آپ لگائیے ان جگہوں پہ، خالی جگہوں میں جو اپروپریٹ ہوں گے، جہاں پہ جو کیا ہوں گے، جو ہوں گے اپروپریٹ. اصل نے کل اسٹارٹ کیا ہے. اچھا آپ آئے نا آج ہی، آپ کہاں سمجھ آ جائے گا؟ آپ آئے نا آج شاید 6th کلاس ہے کیا؟ 6th کلاس. تو ابھی اس کے 5 ویڈیو ہو گئے لیکچر، وہ آپ کو دیکھنے ہیں سارے اچھے سے، تب جا کے آپ سمجھ پائیں گے. میں کروں گا ابھی انشاءاللہ لنک سینڈ، پھر آپ دیکھیں گے سارے اس سے نا ویڈیو سے، وہ میں نے ریکارڈ کیے سارے. الحجر جو پتھر ہے. اب جمیل بول سکتے ہیں ہم، لیکن عام طور پہ کیا بولتے ہیں پتھر کے بارے میں؟ پتھر باری ہوتی ہے نا. الحجر ثقیر لکھیں گے اس کو، کس یہاں پہ لکھا ہے الکلمہ مناسبہ اپروپریٹ ورڈ، ورنہ کچھ بھی لکھتے الحجر وسخ مفتوح حار ثقیر. الحجر ثقیر جو پتھر ہے وہ باری ہے. باب مفتاح باب مفتاح.
अलबाबु जो दरवाजा है वो खुला हुआ है, कैसे बोलेंगे अलबाबु الباب مفتوح. मफ्तूह। अलकमरु जो चांद है वो क्या है, खूबसूरत है। चांद क्या होता جميل. है, जमील। अलवरकु जो पेज है वो क्या होता है, हल्का, खफीफुन, ثقيل. खफीफुन खफीफ। अलमिंदीलु जो है, وسيق. وسيق. अलमिंदीलु वसिखुन। وص- बस अलमिंदीलु, देखिए म्यूट को एक मिनट, खुदाई में है ना, देखिए म्यूट किसी को खोलना नहीं, ठीक, म्यूट बंद करना है सारों का। म्यूट नहीं खोला क्योंकि फिर ऐसे पढ़ नहीं पाते ना बाकी सारे, तो म्यूट करना है हमेशा के लिए आपको ज़िंदगी में। खाली एंड के 5 मिनट म्यूट खोलना है, एंड के 5 मिनट, वरना करना है क्या, फुल म्यूट है, फुल खत्म पूरा, एब्सोल्यूट म्यूट, स्टार्टिंग से लेकर एंड तक। सर कर दीजिए सर म्यूट सबको। हाँ मैं करूँगा सर। उसके बाद अल्लबनु जो दूध है, क्या बोलेंगे, जो गर्म है, अल्लबनु हारुन, अल्लबनु हारुन दूध गर्म है। तो ऐसे ही करना था यहाँ पे, अप्रोप्रिएट जो था वो लगाने थे। अलमिंदीलु जो हैंड करचीफ है वो क्या होती है, मैली होती है ना, आमतौर मैली होती है वो, वसिखुन, अलमिंदीलु वसिखुन। अब इमला इल फराग, फिल इन द ब्लैंक्स करिए आप, फीमा यली फॉलोइंग, बिवज ए कलिमतिन मुनासिबतिन, बाय पुटिंग द अप्रोप्रिएट वर्ड। डैश नज़ीफुन कोई चीज़ साफ है, मैं बताऊंगा मकान साफ है, हम बोलेंगे, मैं कहा ना माइक नहीं खोलनी है, कैसे हो जाएंगे डिस्टर्ब सारे। अलबैतु नज़ीफुन घर साफ है। अलमस्जिदु नज़ीफुन, अगर हम होते ना मतलब कम बच्चे, हम होते 5-6 फिर चलता, लेकिन यहाँ है ना बहुत सारे मानेंगे, इसी तरह मसला होता है फिर। अलबैतु नज़ीफुन या अलमस्जिदु नज़ीफुन, कोई बात नहीं। अब इससे चैट में ही जवाब। डैश मकसूर कोई चीज़ टूटा हुआ है, हम बताएंगे क्या, अलकलमु मकसूर जो पेन है वो टूटा हुआ है। डैश बारिदुन कोई चीज़ ठंडा है, पानी के बारे में बोलेंगे तो अलमाउ बारिदुन, या अल्लबनु बारिदुन जो पानी ठंडा है या दूध ठंडा है। ऐसे ही डैश करीबुन कोई चीज़ नज़दीक है, कोई चीज़ नज़दीक है, कैसे बोलेंगे, अलमस्जिदु करीबुन मस्जिद नज़दीक है। अलबैतु करीबुन घर नज़दीक है। अलमकतबतु करीबतुन लाइब्रेरी नज़दीक है। या अलमकतबु करीबुन ऑफिस नज़दीक है, मकतब बोलते हैं ऑफिस को भी और टेबल को भी बोलते हैं, मतलब। या अलमदरसतु करीबतुन आएगा ना फिर यहाँ पे, आपको समझ नहीं आएगा मैं क्या बोल रहा हूँ, लेकिन फिर भी समझना है आपको ऐसी। डैश बईदुन कोई चीज़ दूर है, अन नजम बईदुन स्टार जो है वो दूर है। उसके बाद डैश वाकिफुन, डैश बईदुन कोई चीज़ दूर है, अन नजम बईदुन। या अशम्स बईदुन जो सन है वो दूर है। या अलकमरु बईदुन जो चांद है वो दूर है। डैश वाकिफुन कोई खड़ा है, अलमुदर्रिसु वाकिफुन, या अर्रजुलु वाकिफुन, या अलवलदु वाकिफुन। डैश जालिसुन कोई बैठा है, क्या बोलेंगे, अलमुदर्रिसु जालिसुन मुदर्रिस बैठा हुआ है। या अलवलदु जालिसुन, हाँ अलवलदु जालिसुन। या अलबिंतु जालिसतुन आएगा फिर अगर अलबिंत बोलेंगे। अलमुदर्रिसु, मसला नहीं होता इंसान को याद कितना हो गया अरबी, मसला होता है समझा कितना इंसान है, क्योंकि याद होता है खुद ही इंसान को पढ़ने पढ़ने से ना। मसला होता है रूल समझना चाहिए इंसान, समझना इज मोर इम्पोर्टेंट देन याद करना। डैश कबीरुन कोई चीज़ बड़ा है। अल हजरु कबीरुन पत्थर बड़ा है। अल मस्जिदु कबीरुन मस्जिद जो है वो बड़ी है बिल्कुल। या अल बैतु कबीरुन घर बड़ा है। डैश कदीमुन कोई चीज़ पुराना है। अल हिसानु कबीरुन, हाँ। अल कमरु कदीमुन, मून पुरानी है, हाँ सच में तो बहुत पुरानी है। अच्छा, अल मस्जिदु, अल मस्जिदु कदीमुन मस्जिद पुरानी है। अच्छा हम बताएंगे कि दरवाज़ा पुराना है। अल बाबु कदीमुन, ऐसे ही। जदीदुन कोई चीज़ नया है, अ, बताइए शाबाश। अल बैतु जदीदुन, हाँ घर नया है। या बताइए आप, मुदर्रिस नया है, अल मुदर्रिसु जदीदुन, ऐसे करना है इसको। अल कलिमातुल जदीदा हो गया न्यू वर्ड्स, कल मैंने पढ़ लिए थे सारे, यहाँ से पढ़ना है हमें आज। अच्छा आज नहीं पढ़ना है शमसी और कमरी हरूफ के बारे में, देखिए मसला क्या है, नीचे हो गया ना वो आपने पढ़ा होगा कायदे में, लेकिन हम यहाँ पे फिर से पढ़ेंगे। देखिए, अल हरूफुल कमरियतु वल हरूफुल शमसियतु, कमर बोलते हैं किसको अरबी के अंदर, मून को बोलते हैं कमर, किसको बोलते हैं मून, ठीक है। और शम्स किसको बोलते हैं, सन को। तो इनको बोलते हैं क्या, इनको बोलते हैं मून लेटर्स, क्या बोलते हैं, मून लेटर्स। अल हरूफुल कमरियतु, अल हरूफुल कमरियतु। और इनको बोलते हैं सन लेटर्स, क्या बोलते हैं, सन लेटर्स। अल हरूफुल शमसियतु। या बोलेंगे क्या,
सोलर लेटर्स, इनको क्या बोलेंगे? लूनर लेटर्स। होता है ना ये सोलर इक्लिप्स, लूनर इक्लिप्स, सोलर कैलेंडर, लूनर कैलेंडर, मतलब मून से जो ताल्लुक था वो लूनर। तो मून लेटर या लूनर लेटर क्या हो गया? अल हुरूफुल कमरिया। वल हुरूफुल शमसिया क्या हो गया? और सन लेटर्स। मून लेटर्स और सन लेटर्स। आप बोलेंगे इन्हें क्यों इसका नाम दिया क्या, सन लेटर्स और मून लेटर्स ने ऐसा क्यों किया है? अब बताइए क्यों, देखिए क्यों। कंट्रास्ट पैदा करने के लिए, कंट्रास्ट देखिए क्या लिखा है यहाँ पे, अलकमरु, यहाँ पे स्टार रहेंगे आप, अलकमरु, है ना। और यहाँ से क्या, अशमसु, यहाँ से कॉफ आ रहा है ना, यहाँ से शीन लाया। अभी एक स्टैंडर्ड बनाया ना, स्टैंडर्ड एक बनाया इनने, इन्हें ऐसे लिया क्योंकि थोड़ा मजा आता है ना इसको बोलने में, अल हुरूफ अल कमरिया तो, अल हुरूफ शमसिया तो, इसीलिए इन्हें ऐसे किया है। अब रूल क्या यहाँ बोलता है? रूल ये बोलता है, ध्यान से सुनिएगा रूल। तो देखिए अब, अल हुरूफ अल कमरिया जो होंगे ना, अगर उनसे पहले अलिफ लाम दाखिल हो रहा है, अगर हुरूफ कमरिया से पहले अलिफ लाम दाखिल हो रहा है, तो उस वक्त भी हम अलिफ लाम के लाम को पढ़ेंगे। अगर हुरूफ कमरिया से पहले अलिफ लाम दाखिल हो रहा है, तो उस वक्त हम अलिफ लाम के लाम को पढ़ेंगे। उस वक्त हम अलिफ लाम के लाम को पढ़ेंगे। लेकिन अगर हुर्फ शमसी में से पहले अलिफ लाम आ रहा है, तो उस वक्त हम अलिफ लाम के लाम को नहीं पढ़ेंगे। इन शॉर्ट, हुर्फ कमरिया को अगर प्रिसीड करेगा अलिफ लाम, तो वहां पे अलिफ लाम के लाम को पढ़ रहे हैं। लेकिन हुरूफ शमसिया को अगर प्रिसीड करेगा क्या, अलिफ लाम, वहां पे अलिफ लाम के लाम को नहीं पढ़ना है। अब हुरूफ कमरिया कौन है, देखिए कौन है ये वाले, अलिफ बा जीम है ना सारे, ये देखिए ये 14 आते हैं नीचे तक बराबर, ये आते हैं 14, और ये भी कितने आते हैं 14, कितना हो गया 28, है ना बराबर, लेटर्स 28 होते हैं अरबी के अंदर। कुछ क्या बोलते 29 होते हैं, क्योंकि वो गिनते क्या, हमजा को अलग, अलिफ को अलग, वरना कितना हो गया 28 बराबर। प्लीज रिपीट, हाँ ये भी तो करना ही है। देखिए फिर से, हुरूफ कमरिया को बोलते हैं मून लेटर्स, और हुरूफ शमसिया को बोलते हैं सन लेटर्स। हुरूफ कमरिया जो है ना, देखिए अलिफ बा जीम, हुरूफ कमरिया जो है ना, आपको याद रखना ये रूल, ध्यान सुनिए मेरी बात, अभी बहुत डीप होगा। चलो आप डीप भी समझिए, चलो आपको, आपको समझा पूरा डीप से ऐसा क्यों हो रहा है, देखिए सुनिए। जो हुरूफ कमरिया होते हैं ना, हुरूफ कमरिया, हुरूफ कमरिया जो होते हैं, दे आर प्रोनाउंस्ड, दे आर नॉट प्रोनाउंस्ड विद टिप ऑफ टंग, नॉट प्रोनाउंस्ड विद टिप ऑफ टंग, जानेंगे? इसको बोलते हैं ब्लेड ऑफ टंग, ब्लेड ऑफ टंग या टिप ऑफ टंग, ब्लेड बोलते हैं असली में। तो हुरूफ की तादाद 14 होती है, यहाँ से 14, यहाँ से 14, कमरी की 14, शमसी की 14 हो गया 28 बराबर। देखिए, हुरूफ कमरिया में आपके टिप ऑफ टंग या ब्लेड ऑफ टंग टंग इन्वॉल्व होता ही नहीं है। आपके लिए ट्राई देखिए, पढ़िए आप, अलिफ, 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 देखिए बा, यानी हो गया, जीम नहीं हो रहा है, हा, खा, आइन, गैन, फा, काफ, काफ, मीम, वाव, हा, सीधे पढ़ा या। लेकिन जो रुफ़ शमसी होते हैं वहाँ मसला क्या हो जाता है? हुरूफ शमसिया के अंदर मसला ये हो जाता है कि हुरूफ शमसिया के अंदर दे आर प्रोनाउंस्ड विद टिप ऑफ टंग, वहाँ पर टिप ऑफ टंग इस्तेमाल होती है। हुरूफ शमसी जो है, हक का खौफ अजब गम है, माशाल्लाह, देखिए इन्होंने लिखा भी, देखिए हक का खौफ उजब गम, अजब, हक का खौफ उजब गम है, देखिए हक का माशाल्लाह, खौफ अजब गम। अजब गम है, हक का हक का खौफ अजब गम है। अजब गम है, या वो करना याद ये ऐसे ही, सारे ये हाँ सारे हुर्फ कामरिया हैं। ये सर मीम गम है, गम सर। हाँ गम, हक का खौफ अजब गम है, अजब हा, गम है। गम है, हा कॉफ काफ अलिफ खा वाव फा आइन जीम और बा और हा और या, वैसे याद करनी ये नहीं, बस सारे समझ रहे हैं। कामरिया हैं। देखिए उसके बाद, अब पढ़िए हरफ शमसी, अब देखिए आपको हो जाएगा इन्वॉल्व क्या, ब्लेड ऑफ टंग। अब देखिए ता, ता, सा, सा, दाल, दाल, जाल, जाल, रॉ, हो रहा है इस्तेमाल, देखिए रॉ, ज, सीन, शीन, صاد, ضاد, طا, ظا, लाम, नून। यहाँ पे मसला क्या हो रहा है? यहाँ पे टिप ऑफ टंग इन्वॉल्व हो रही है, इन्वॉल्व हो रही है। अब ध्यान से ही बात सुनिएगा, ध्यान से ना, ध्यान से, एक मिनट, कोई कुछ बोल रहा है शायद,
हाँ ये تا دال دال روزا سين شين صاد ضاد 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 لام نون. تو آسان ہے کہ تا دال دال روزا سين شين صاد ضاد لام نون. لیکن جو وہ ہے حق کا خوف عجب غم ہے وہ بھی آسان ہے. اس کے بعد اب دیکھیے آپ مسئلہ کیا ہے. اب دیکھیں ہم لام کس میں سے آتا ہے لام. لام کہاں پہ آتا ہے حرف شاباش شمسی میں سے آتا ہے. حرف شمسی میں سے یہ دیکھیے آپ لام کہاں سے آتا ہے حرف شمسی میں سے. کیونکہ لام کو ہم کرتے ہیں پروناؤنس کیسے بلیڈ آف ٹنگ سے. اب دیکھیں مسئلہ کیا ہوتا ہے کیونکہ ہم پڑھتے ہیں نا حرف شمسی کو کیسے ود دا ٹپ آف دا ٹنگ. تو اگر ہم پڑھیں گے تا کو ٹپ آف دا ٹنگ اس سے پہلے کیا آئے گا لام ہے نا. کیا لام کو پڑھیں گے ہم اس ٹائم پہ نہیں. کیوں کیونکہ ورنہ ہم پڑھ رہے ہیں دو لیٹر ود ٹپ آف ٹنگ. اگر ہم نے الٹا رول کر دیا ہم بولیں گے آج سے ہم حرف شمسی میں بھی الف لام کا لام پڑھیں گے. کیوں چھوڑنا ہے پڑھیں گے ہم لام. لیکن تو مسئلہ یہ ہو جائے گا کہ ہم بول رہے دو لیٹرز ٹپ آف ٹنگ سے. دیکھیں اگر ہم بول رہے التاجرو ورنہ ہم کیا بولتے التاجرو التاجرو یعنی کہ دو بار میں کر رہا ہوں کیا انوالو ٹپ آف ٹنگ. اس سے کیا آ جاتی ہے فلوینسی کے اندر ہنڈریج مطلب فلوینٹ نہیں انسان رہتا ہے ایلیکوینسی نہیں آ جاتی ہے. اس سے مطلب کلام میں فساد نہیں آ جاتی اس چیز سے. عرب کیونکہ تھے نا کلام میں بہت زیادہ فصیح وہ اس لیے ایسا کرتے تھے. جیسے ہم کیوں کرتے کل کلا تاکہ انسان کو فلو آ جائے. دیکھیے اب اگر اب پڑھیں گے انسان ادھر رک جائے گا. اب ختم مسئلہ ہی تو اب پڑھ دیں انسان اب تاکہ انسان کو فلو آ جائے. تو اس لیے یہ سب ہوتا ہے یہ لینگویج آسان بنانے کے لیے یہ قوانین بن جاتے ہیں. میں پھر سے بتاؤں گا حروف قمریہ جو ہے اس میں اگر ان سے پہلے اگر الفلام آ جائے گا وہاں پہ الفلام کے لام کو پڑھنا ہے کیونکہ انہیں ہم ٹپ آف ٹنگ سے نہیں پڑھتے. لیکن لام کو ہم ٹپ آف ٹنگ سے پڑھتے تو وہاں پہ ہم لام کو پڑھیں گے کیونکہ وہاں پہ خالی ایک لیٹر ہو رہی ہے کیا انوالو ٹپ آف ٹنگ سے پڑھنے والی لیٹر. لیکن جو حروف کم شمسیہ ہے وہاں پہ ہمیں الف لام کے لام کو نہیں پڑھنا ہے کیونکہ حروف شمسیہ خود بخود ہم کرتے پروناؤنس کسے ود دا ٹپ آف دا ٹنگ. تھوڑا مشکل سمجھا. ہاں سائلنٹ رکھنا ہے حروف شمسی میں. حرف شمسی میں سائلنٹ رکھنا ہے لام کو پڑھنا ہی نہیں ہے. اب آپ کو سمجھ آئے گا پریکٹیکلی سیدھے. ابھی تک ہم پڑھے تھیوریٹیکلی اب دیکھیں گے پریکٹیکل ایگزامپل تب جا کے یاد رہے گا انسان ورنہ یہ ہوتا ہے بل ورنہ یاد کر رہے گا انسان کو. دیکھیے مجھے بولنا ہے باپ ہم بولیں گے ابن کیا ہو گیا ابن باپ. امن کیا ہو گیا ماں. اخن کیا ہو گیا بردر بھائی ہاں. اور اختن کیا ہو گیا سسٹر بہن. چلیے بیسک ہو گیا. دیکھیے اب مجھے بولنا ہے دا باپ دا فادر کوئی خاص باپ. تو ال داخل کریں گے نا ہم اس کو ال. دیکھیے اب میں کیا پڑھوں گا الابو الابو نہ کہ ابو. لام کو پڑھنا ہے مجھے ٹھیک ہے. الابو الابو ٹھیک ہے. الابو یہاں پہ لام پہ کیا جزم الابو ہو گیا دا فادر. اس کے بعد البابو کیا ہو گیا البابو دا ڈور دروازہ. ہم نہیں بول رہے اب بابو نہیں البابو لام کو پڑھ رہے کیوں کیونکہ با جو ہے وہ حرف قمریہ میں سے. ایسی الجنتو الجنتو دا گارڈن. جنت اس کو بولتے ہیں گارڈن کو. آپ پتہ ہے عربی زبان کے اندر جب بھی جیم اور نون آ جاتا ہے نا مطلب ہوتا ہے وہ چیز چھپا ہوا ہے. جن وہ چھپا ہوا تھا نا آنکھوں سے دکھتا ہے انسان کو جن جن شیاطین انسان کو آنکھوں سے دکھتے نہیں ہیں. تو ہم کیا بولتے ہیں جن کو کیوں بولتے ہیں جن کو دکھتا نہیں ہے آنکھوں سے. ایسے ہی ڈسکنیکٹ ہے پتہ نہیں کیا ہو رہا ہوگا. اس کے بعد ایسے ہی جنین کس کو بولتے ہیں جنین جو ہوتا ہے ماں کی پیٹ میں نا جنین ماں کی فیٹس اس کو بولتے ہیں جنین ماں کی پیٹ میں مطلب دکھتا ہی دور سے انسان کو باہر سے بتاؤ چھپا ہوا. تو جب بھی ایسی جنت جنہ مطلب ہیون جنت وہ ہے نا غیبیات میں سے وہ دکھتا نہیں ہے انسان کو. ایسا سمجھ رہی چیز. اب یہاں سے بولا کیا گارڈن باغ نا باغ یا بستان بولتے ہیں گارڈن کو بستان یا جنتن. الجنتو دیکھیے جنتن کیا ہو گیا گارڈن جنتن. الجنتو کیا ہو گیا دا گارڈن. الف لام کے لام کو ہم پڑھ رہے ہیں ہاں کیوں کیونکہ اس کے بعد جیم آ رہا ہے جو کہ حرف قمریہ میں سے ہے تو لام کو پڑھنا ہے یہاں پہ ٹھیک ہے. اب میں اور نہیں بولوں گا خوش کر. اس کے بعد حدیقتن ہاں حدیقتن کیا ہو گیا گارڈن. حدیقت الحیوانات کیا ہو گیا حیوانوں کا گارڈن یعنی کہ زو حدیقت الحیوانات. دیکھیے الحمار کیا ہو گیا گدھا دڑن کی. الخبز کیا ہو گیا دا روٹی چپاتی نا روٹی خبز بولتے ہیں بریڈ کو بھی روٹی کو بھی ہاں جو بن جاتا ہے اس سے نا آٹے سے ٹھیک ہے. العین کیا ہو گیا آنکھ یا اسپرنگ آئی یا اسپرنگ. اچھا نا کٲشِر پٲٹھۍ کہ چشمہ
एमशीम चश्म, मतलब आँख को बोलते हैं चश्म, या बोलते कश्मीर में क्या बोलते हैं हम बोलते कश्मीर में इसको ना, चश्म स्प्रिंग बोलते हैं, चश्मा है ये, चश्मा शाही। तो सोचिए आप, यहाँ भी क्या होता है कश्मीर में भी, चश्म और चश्म, अरबी में क्या होता है, आई और स्प्रिंग, तर्जुमा आइन को, है ना। क्या है वो कुरान की आयत, मिन हुस्नता अशरता आइना कद अलिम कुल्लु उनासिम मशरबहुम, वहां से 12 चश्मे फूट गए जब मूसा ने लाठी से उस पत्थर पे मारा था, है ना। आइन, मिन हुस्नता अशरता आइना, आइना, आइन क्या हो गया, आंख या स्प्रिंग, चश्मो चश्म बोलते हैं। प्लीज डू एरब फॉर इंसिडेंट्स लाइक हादा बैतुन, एरब उसमें क्या करना है, वो तो आसानी है, हादा हो गया मुब्तदा, बैतुन हो गया खबर, तो सिंपल एरब है, इसको हम करते ही नहीं है, हम पढ़ते हैं ना नोट से ही फिर एरब। तो क्या अगर वैसे पढ़ेंगे, हादा इस्मु इशारतिन मुब्तदा फी महल रफ़ मबनी अला सुकून, बैतुन खबर मरफूअन व अलामत रफ़ी ज़म्मतान अला आखिरी। लेकिन वो पढ़ते हैं इंसान थर्ड पार्ट में, पहले हम नहीं बोलेंगे। अब पता है फिर पढ़ते हैं हाजा क्या रेडमी, हा क्या है, ये जा क्या है, लेकिन हमें क्या करना है उसको, उससे हमें कुछ फायदा मत आएगा, वो पढ़ते हैं वो ग्रामर में जाते हैं जो डीप जाते हैं, ग्रामर सर में अगर डीप। आप उसी तरह पढ़ाते तो यहाँ पर हम थोड़ा ग्रामर भी सीखते हैं उसी के साथ साथ, पढ़ने यहाँ के साथ साथ ग्रामर। यहाँ पे आए ना सब, मतलब बेसिक से पढ़ने के लिए बेचारे, अब मतलब सारे होंगे उनके ऐसे जितने पढ़ा होगा, उनके लिए समझना पड़ता है अच्छे से, क्योंकि मुश्किल होता है ना पहली बार नहीं पढ़ना, वो सोचते हैं पहली बार ही इतना मुश्किल आ रहा है, वो पढ़ ही नहीं पाते फिर आगे। मैंने एक्सपीरियंस किया है इस बारे में, तो इसलिए अच्छा रहता है ऐसे ही जाना है बेसिक से ही, इंशाल्लाह वो भी पढ़ेंगे आहिस्ता आहिस्ता, लेकिन उसकी अपनी लेवल होती है अपनी। उसके बाद अल गदा हो, क्या हो गया, लंच, लंच है गदा, हमने कहा अगदा हो, हमने कहा अल गदा हो। आप पढ़ना नहीं आता है तो ग्रामर बाद में पढ़ाएंगे, अभी पढ़ना नहीं आता है तो ग्रामर, हाँ बिल्कुल अभी मैंने पढ़ना। किसका बच्चा रोया, बच्चे भी रोते हैं, कोई बात नहीं, बच्चे रो सकता है। लंच क्या हो गया, अल गदा, द लंच। अल फमु क्या हो गया, द माउथ, मुंह, अल फमु, मुंह। अल कमर क्या हो गया, द मून, चांद, फम बोलते हैं माउथ को, हाँ। अल कमरु द मून। अल कल्बु द डॉग, कुत्ता, द डॉग, हाँ। अल माउ द वाटर, पानी, ठीक है। ऐसी अल वलदु, इन छोड़ा हम लाम पढ़ रहे हैं ना, द बॉय, लड़का। अल हवा क्या हो गया, हवा, ना एयर, हवा। अल हवा क्या हो गया, हवा, एयर। अल यदु क्या हो गया, हैंड, हाथ, याद है, आईदी जमा, आईदी हो गया हैंड्स, आईदी, अल यदु, हाँ। उसके बाद अब क्या, उर्फ शमसिया, उर्फ शमसिया के अंदर अलिफ लाम के लाम को नहीं पढ़ना है, देखिए अत्ताजरु सीधे ही, और हुर्फ शमसिया जो है ना, वहाँ पे आती है तशदीद। अब पता है, अब नाम से भी याद रख, देखिए हम क्या बोलते हैं, अल हुरूफुल कमरियतु, फुल लाम पढ़ते हैं यहाँ पे, हम नहीं बोलते अल हुरूफुक कमरियतु, फुक नहीं, फुल कमरियतु। वल हुरूफुश शमसियतु, शीन सीधे पढ़ दिया, लाम पढ़ा ही नहीं। वल हुरूफुल शमसिया नहीं, फुश शमसिया, यहाँ पे लाम को पढ़ा ही नहीं, यहाँ पे लाम को पढ़ा। तो यहाँ पे आती है शद्दा, कहाँ पे, हुर्फ शमसिया के ऊपर क्या आती है, शद्दा, अगर इफ दे आर प्रीसीडेड विद अलिफ लाम, they'll get shadda on them। अत्ताजिरु क्या हो गया, द मर्चेंट, द तिजारत करने वाला। असौबु द कपड़ा, मतलब कोई खास, द क्लॉथ, कोई खास कपड़ा। असौबु, अलसौबु नहीं, असौबु, लाम पढ़ना ही नहीं, लाम साइलेंट है, कहाँ पे, उर्फ शमसिया के अंदर। ऐसी अद्दी को क्या हो गया, द मुर्गा, द रूस्टर। अद्दी को मतलब गांड रुकोकुर ना, गांड रुकोकुर, वरना बोलते क्या बोलते हैं मुर्गे को, दजाज, दजाज हो गया मुर्गा, और दजाज हो गया मुर्गी, दजाज दजाज। अद्दीक हो गया गांडर कॉकर, रूस्टर जो है खतरनाक होता है वो, तो रेड कलर का होता है, इसको होते हैं कुछ अलग अलग कलर होते हैं उसके बहुत सारे। अद्दीक को। अज़हबु, अज़हबु क्या होता है, किसको पता है, बताइए। gold, the gold. फूल गोल्ड, अज़हब होता है गोल्ड। और पता है जहाबा किसको बोलते हैं, जहाबा, जहाब हो गया वो गया, है ना, वो गया, वो एक मर गया। वो एक सर मर ये गया। जमायर में से आता है। हाँ याद है किस में से, जमा में से, याद है किस में, फेल, जमायर। हो गया फेल, जहाबा, वो एक मर हाँ। गया। अब अज़हब क्या होता है, अज़हब, ज़हब होता है वो चीज़ जो जाती रहती है, जाती रहती है, मेरे पास सोना है मैं बेचता हूँ, वो जाता है दूसरे के पास, वो बेचता है, वो बेचता है, वो बेचता है, यानी कि ज़हब को होता है ज़हब, ज़हब मतलब वो चल रहा होता है, इसको ये चल रहा होता है, इसका ज़िहाब हो रहा होता है, ये जा रहा होता है, जा रहा होता है, जा रहा होता है, जा रहा होता है, जा रहा होता है। तो मैंने कहा ना आपको, अरबी ज़बान में क्या मसला होता है,
کوئی اگر نام دیا گیا نا وہ نام ایسے نہیں دیا گیا ہوگا, کچھ نہ کچھ لاجک ہوگا ہی کہ نام کیوں بولتے گولڈ کو الذهب, کیونکہ گولڈ جاتا ہے جاتا ہے جاتا ہے. الرجل کیا ہوگا, دا مین, دا آدمی, دا مین. الزہرت ہو گیا دا فلاور, پھول. السمک ہو گیا دا فش, سمک بولتے گاڈ, مچھلی. السمک دا فش, سوری زہرت مانا پھول, میں نے کیا بولا, فلاور, ہاں پھول. الزہرت. اچھا, الشمس کیا ہو گیا, دا سن. الصدر کیا ہو گیا, صدر کیا ہو گیا, چیسٹ. اور صدور ہے جمع ہے اس کو, صدور ہو گیا چیسٹ, صدور. اولیس اللہ بأعلم بما فی صدور العالمین, اولیس اللہ بأعلم بما فی صدور العالمین, یعنی اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ ہے عالمین کے سینوں کے اندر, وہ جانتے. تو سینہ ہو گیا صدر, سینہ. انہ علیم بذات الصدور, وہ جانتا ہے جو کچھ سینوں میں ہے, انسانوں کے سینوں میں جو ہوتا ہے. اچھا, الضیف کیا ہو گیا کیا, کوئی بول سکتا ہے شباش, الضیف. مہمان. بوڑھا. نہیں بوڑھا نہیں, مجھے پتا ہے کچھ گیسٹ. بوڑھا, وہ بڑا گیسٹ. پڑھتے مہمان. ضعیف نہیں لکھا ہے, ضعیف یہ لکھا ہے ضیف, ضیف ہو گیا گیسٹ, مہمان. سرکار مہمان. ہاں, جیسے قرآن میں اس کی آیت بھی آ گئی ہے, هل اتاک حدیث الضیف ابراہیم المکرمین, کیا اب تک خبر پہنچی ہے ابراہیم کے مہمانوں کی, ہے نا, سورہ الذاریات میں جا گیا, هل اتاک حدیث الضیف ابراہیم المکرمین اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما قال سلام. الطالب کیا ہو گیا, دا اسٹوڈنٹ, طلب کرنے والا علم کا, طالب علم, اسٹوڈنٹ. الظہر, الظہر کیا ہو گیا, شاباش بتائیے, الظہر کیا ہوتا ہے, پیٹ ہاں سرکار کمر کمر. ہاں کمر, کمر بالکل, اس کو بولے گا پیٹ یا کمر, بیک, انسان کا کمر, بیک. اور الظہر کیا ہو گیا, اگر یہاں ڈالیں گے پیش, ہو گیا نون کا ٹائم نا, نون, ظہر کا ٹائم, نون. الظہر کیا ہو گیا, ظہر ہو گیا, ظہر, یہ ظہر, ظہر, ظہر. ظہر کیا ہو گیا, نون, اور ظہر کیا ہو گیا, بیک, کمر انسان کا. ایسی اللحم کیا ہو گیا, دا میٹ, اللحم, لحم بولتے ہیں میٹ کو, گوشت کو. اللحم ہو گیا دا میٹ. اس کے بعد النجم ہو گیا دا اسٹار, النجم کیا ہو گیا, دا اسٹار. اب جائیں گے واپس پیچھے سے, جو بچ گیا تھا میں یہاں پہ. دیکھیے, اقرا واکتب مع ضبط اواخر الکلمات. سر میں نے ابھی جو ان کا کیا کتنا مس ہوا ہے, مس ہو گیا آپ کو 5-6 لیکچر آج کا لے کے. اب دیکھیں گے وہ سارے, ورنہ کچھ سمجھ نہیں آئے گا, 0% سمجھ نہیں آئے گا آگے. گرامر نا, گرامر سے کچھ نہیں سمجھ آ جائے گا, اس میں پورا ڈیپینڈنٹ ہے گرامر ایک دوسرے پہ, اللہ کے ساتھ دیکھیں نا آگے اس میں کتنا مطلب فرسٹ پارٹ میں گرامر ایسا ختم. منیزہ ہے کلاس میں منیزہ کون, کیمرہ کھلا ہے کسی کو, کیمرہ بند کریے سارے. ٹھیک ہے, دیکھیے, اقرا واکتب مع ضبط اواخر الکلمات, ریڈ اینڈ رائٹ. یہ میں سوچے کہ یار چھٹی کی ایک دن تو چلے گا, پھر آپ کل پڑھ سکتے ہیں. عربی میں ایسا مسئلہ نہیں ہوتا ہے, ایک دن چھٹی کی آپ کو پھر کچھ سمجھ نہیں آئے گا آگے, یہ مسئلہ ہے. دیکھنا ہی پڑتا ہے پرانا ویڈیو, ورنہ کچھ سمجھ نہیں آئے گا, 0% بھی نہیں. ایسا نہیں ہے, انگلش نہیں ہے آج پڑھیں گے تو کل کوئی اور دیکھیں گے, اس میں چلتا ہی نہیں ہے. هل يمكننا الحصول على الرابط الاول للدرس, ہاں وہ آپ دیکھیں گے نا اس سے ہی, وہ آپ دیکھیں گے یوٹیوب چینل سے ہی. میں کہوں گا ابھی وہ سینڈ اس میں نا گروپ میں لنک آئے گی, وہاں لکھا ہوگا عربک کورس پلے لسٹ میں, وہ دیکھیں گے وہیں پہ انشاءاللہ. سر پلیز ہمیں صرف اور نحو پڑھاؤ گے, ہاں پڑھانا چاہیے اس کے بعد انشاءاللہ. مانی ابھی ہم پڑھ رہے خالی 20 دن تک ہمیں پڑھنا نا عربی, جب تک ہم پہنچیں گے وہ تھے نا 20 ویڈیو میں کوالٹی خراب ہو گئی تھی, ورنہ ہم نے یہ کورس کیا تھا ختم, ریکارڈ بھی ہو گیا تھا. اب میں نے ڈیلیٹ کیا وہ سارے ویڈیو 20 والے, اب پڑھیں گے واپس 20 تک, پھر اس میں ریکارڈ لگ بھگ مانی 50 تک ہو جاتے ہیں, وہ برابر 20 + 30 دیکھیں گے آپ اس سے ہی. پھر باقی جو ٹیکس ہے نا, ٹیکس کتاب کا ہم پڑھ رہے خالی نوٹس پر, مطلب پارٹ 1 کا ہم ٹیکس پڑھیں گے سارا, پارٹ 2 کا ٹیکس ہے نا, پارٹ 3 کا ٹیکسٹ وہ پڑھیں گے ویڈیو سے ہی. دارالحکمہ جو ہے نا, میں نے کہا تھا دارالحکمہ, میں کروں گا ابھی وہ والا بھی سینڈ نا, اس کے پلے لسٹ سارے تینوں پلے لسٹ. لیکن نوٹس جو ہوں گے نا, نوٹس وہ ہم پڑھیں گے یہاں پہ, مطلب رولس پڑھیں گے ہم سارے ان شارٹ گرامر کے. پھر ہم پڑھیں گے تمرین الصرف, ہے نا, تمرین الصرف نے پڑھی ہے تھوڑی سی, اس میں نے پڑھی تھی شاید 3 ویڈیو. اب نہ اسے ہی پڑھیں گے تمرین الصرف, وہ پھر انشاءاللہ بہت آسان ہو جائے گا پڑھنا پھر عربی. ایگزام بھی آپ لیجیے پلیز, ایگزام بھی لیں گے انشاءاللہ, دیکھیں گے ایگزام کیسے لیں گے.
اقرا واكتب مع الضبط أواخر الكلمات. read and write with correct endings. البابو، کیونکہ با جو ہے وہ حرف قمریہ میں سے تو لام کو پڑھنا ہے البابو. التاجرو، کیونکہ تا جو ہے وہ حرف شمسیہ میں سے تو لام کو نہیں پڑھنا ہے. النجمو، جو سٹار ہے وہ النجمو پڑھنا ہے. اب پتہ ہے عربی گرامر اتنا خشک ہے، ابھی یہ لگ رہا ہے آپ کو آسان، تھوڑا خشک ہوتا ہے آگے. ویسے آسان ہی ہوتا ہے، خشک ہے لیکن آسان بھی ہے، لیکن خشک ہوتا ہے سچ میں. امین الضعیف ہے بڑھائی، ہم بہت پڑھیں گے انشاءاللہ. آسان نہیں ہے، آسان ہے اللہ قسم بہت آسان ہے، لیکن نوٹس ہونے چاہیے اچھے، تب جا کے پڑھ پاتے اچھے سے. ورنہ ایسے ہی رولس لکھے ہوئے کاپی پہ، پھر بھول گئے ہوں گے رولس، پتہ نہیں کیا اپنا ہی سمجھ نہیں آتا ہوگا انسان کو. تو اس لیے میں لگ نہیں نوٹس اچھے نوٹس ہیں، میں دیکھے یہ PDF اس پہ نا گوگل پہ اچھے سارے نوٹس، تو اسے آپ پڑھتے نا، اس پہ لکھا اچھے سے نوٹس پہ. باقی العربیۃ بین یدیک نا، وہ اچھی کتاب ہے ساری ساری. قطر الندى، آجر میاں، صرف الصغیر، وہ پڑھنی چاہیے بعد میں والی کتاب ہے. العربیۃ بین، اچھا بک پڑھاتے ہیں کیا؟ العربیۃ بین یدیک ہم پڑھیں گے، مجھے لگتا ہے وہ اچھی کتاب ہے، بہت اچھی کتاب، کیونکہ اس میں انشاءاللہ ہم پڑھیں گے. چائلڈ سیریز، ہاں وہ شاید اس میں 4 آتے ہیں نا کتابیں. وہ آسان ہے، دروس پڑھنے کے بعد انسان خود پڑھتا ہے کوئی بھی کتاب. دروس پڑھنے کے بعد مسئلہ نہیں رہتا ہے کچھ. دروس پہ رولز ہوتے ہیں 95% کور. آپ سوچئے، مطلب ہاف سینچری تک اس نے پڑھایا تھا عربی. کس نے؟ فا عبد الرحیم نے. ہاف سینچری، قریباً 50 سال تک اس نے پڑھایا تھا عربی. آپ خود سوچئے 50 سال تک ایکسپیرینس کیا اس کو ہوگا وہ کتاب لکھنے کے ٹائم پہ. وہ 12 والیومز میں، 12 والیومز میں سر وہ. سر ہاں بعد میں کلاس دینی ہے کہ نہیں، جیسے ہاں کہ کل کیا تھا؟ ہاں بعد میں بعد میں کلاس ہے 8:30 پہ، 40 حدیث کلاس انشاءاللہ. اوکے سر. ہم پڑھیں گے رمضان تک ہے نا عربی اس میں. باقی ریکارڈ ہو گیا اچھے سے، وہ آپ دیکھیں گے اس پہ انشاءاللہ. یہ اچھی کتاب ہے. القمر کیا ہو گیا؟ دا مون. لیکن دروس پڑھنی ہی پڑھنی ہے، دروس پڑھنی ہے تینوں. آپ بنیں گے کیا عربی میں؟ ماسٹر بنیں گے آپ. دروس پڑھنی ہے تینوں، کور ٹو کور سارا ختم کرنا ہے. آج ڈیٹا کا معاملہ سارٹ آؤٹ ہے. ہاں آج سارٹ آؤٹ ہے، مسئلہ نہیں ہے. آج اس کو آ رہا ہے 5G نیٹ، خود بخود 5G نیٹ آ رہا ہے اس کو آج. کبھی جاتا ہے کبھی آتا ہے بیچ میں. القمر ہو گیا دا مون، دا چاند. الدی کو کیا ہو گیا؟ دا روسٹر، گاڈر کوکر، دا گاڈر کوکر. الماء کیا ہو گیا؟ دا واٹر. السریر کیا ہو گیا؟ دا بیڈ، دا چارپائی. البیت دا ہاؤس، گھر. المسجد دا ماسک، مسجد. الرجل دا مین، آدمی. السکر دا چینی، شوگر. الورق دا پین.